बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमेरिका के वेनेजुएला पर होने वाले हमले के बाद जो ताज़ा तरीन अपडेट है वो आपके साथ हम शेयर करेंगे कि इस वक्त वहां पे क्या चल रहा है। जो वेनेजुएला की पार्लियामेंट है उसके ऊपर अमरीकी कमांडोज ने इस वक्त कब्जा कर लिया है और इस वक्त घुमसान की जंग जो है वो जारी है। जबकि कुछ और दावे किए जा रहे हैं कि इस वक्त जो निकोलस मादुरो उनके प्रेसिडेंट हैं वो किस पोजीशन में हैं। ईरान के जो तबाहकुन ड्रोन्स हैं उनको लॉन्च करने की इत्तलात मिल रही हैं अमेरिका के खिलाफ। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका ने वेनेजुएला के ऊपर एक बड़ा ही खौफनाक हमला किया है। इस हमले में एयरपोर्ट को निशाना बनाया गया, इसके अलावा एक म्यूजियम है उसको निशाना बनाया गया, जिसके बाद वहाँ पे मुख्तलिफ जगहों पर खौफनाक धुएं के बादल जो है वो उठते हुए दिखाई दिए। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि जो एक एयर बेस है वहाँ पर इनके ग्राउंड टू एयर हिट करने वाले जो मिसाइल के ज़ख़ीरे हैं उनको भी निशाना बनाया गया है। इस वक्त नाज़रीन जो सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन बनी हुई है। इस वक्त मुख्तलिफ किस्म के दावे सामने आ रहे हैं कि वेनेजुएला जो है वो मुकम्मल तौर पे जो अमेरिकन कमांडोज हैं उनके कंट्रोल में आ चुका है। लेकिन अभी अमेरिका की जानिब से दावा किया गया है कि उनकी जो पार्लियामेंट की बिल्डिंग है उसके ऊपर जो इनकी अल्फा कंपनी है उसके कमांडोज ने कंट्रोल हासिल कर लिया है। तो नाज़रीन, मैंने आपको बताया था कि जो चिनोक हेलीकॉप्टर्स हैं वो दो तरह के काम के लिए इस्तेमाल होते हैं। एक तो इमदादी सरगर्मियों के लिए अमेरिकन के CH-47 जो हेलीकॉप्टर्स हैं, और दूसरा जो है वो जो मिलिट्री मूवमेंट है उसके लिए भी ये हेलीकॉप्टर्स को इस्तेमाल अमेरिका करता है। तो मुमकिन तौर पे उसने इन्हीं हेलीकॉप्टर्स के ज़रिए पहले जो है वो एयर स्ट्राइक की और उस एयर स्ट्राइक के बाद जो है जब देखा कि वहाँ पे भगदड़ मच चुकी है तो फिर इनकी अहम बिल्डिंग को कंट्रोल करने के लिए उन्होंने अपने कमांडोज को वहाँ पे उतारा है। और इस वक्त नाज़रीन जो ग्राउंड के से वीडियो सामने आ रही है उसमें बताया जा रहा है वेनेजुएला की जानिब से कि जो इस वक्त अमेरिका की जानिब से हिट किया गया है जिन इलाकों को वो सिविलियन इलाके हैं और वहाँ पे मिसाइल बरसाए गए हैं और वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। बिल्डिंग्स भी तबाह हुई हैं और लोगों को जानी नुकसान भी हुआ, लेकिन जानी नुकसान की अभी तक डिटेल सामने नहीं आई कि कितनी बड़ी तादाद में लोग मारे गए हैं। लेकिन जो रिहायशी इमारतें हैं उनको अमेरिका की जानिब से निशाना बनाया गया है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि मैंने ग्राउंड फोर्सेस को इसमें दाखिल होने के लिए कहा था। और नाज़रीन, इस वक्त आपको बताया कि वेनेजुएला के खिलाफ वो कार्रवाइयाँ अमेरिका की जानिब से जवाब बनाया जा रहा है कि मनशियात की जो स्मगलिंग है वो यहाँ से की जाती है। लेकिन हक़ाइक़ ये हैं कि अमेरिका वहाँ पे अपनी मनपसंद हुकूमत चाहता है, लेकिन निकोलस मादुरो जो है उसके रास्ते में एक बड़ी रुकावट बने हुए हैं। उन्होंने आज एक स्टेटमेंट दी थी जिसमें अपने एक ड्राइवर और अपनी वाइफ के साथ वो एक अलग जगह से उन्होंने एक मैसेज जो है भेजा कि वो खैरियत से हैं और इस वक्त वो वेनेजुएला के अंदर ही मौजूद हैं। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि कुछ टाइम पहले से जो ग्राउंड के ऊपर तैयारियां हो रही हैं, आम लोगों को भी हथियारों की ट्रेनिंग दी गई है। और मादुरो ने यह भी कहा कि जो कोलंबिया है उसकी वजह से हम शदीद परेशान और अरसा दराज से वहाँ से मंशियात की स्मगलिंग हो रही है, और लेकिन उसका इल्ज़ाम जो है वो वेनेजुएला के ऊपर मुसलसल लगाया जा रहा है। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो वहाँ पे सिचुएशन चल रही है वो ये है कि अभी थोड़ी देर पहले की अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ इसी दौरान एक खबर सामने आ रही थी जिसमें बताया गया कि अमेरिका जो है उसने निकोलस मादुरो जो है उसको और उसकी वाइफ को गिरफ्तार किया है। वो वेनेजुएला से भागने की कोशिश कर रहे थे। इस तरह की नाज़रीन खबरें जो हैं वो अक्सर आपको पता है कि सामने आती हैं जब इस तरह का मामला चल रहा हो, लेकिन अभी तक इस हवाले से कोई भी मुस्तनद खबरें जो हैं वो नहीं सामने आई कि निकोलस मादुरो जो हैं उनको गिरफ्तार किया गया है। हाल बता खबर ये आ रही है, जो तस्वीर है कि इस वक्त
جو کرکس ان کا دارالحکومت ہے اس کو مکمل طور پہ سیل کر دیا گیا ہے، اور جو مقامی لوگ ہیں ان کی بھی بڑی سخت تلاشیاں لی جا رہی ہیں۔ اس وقت وہاں پہ جو کمانڈوز ہیں جو وینزویلا کے ہیں، وہ سیکیورٹی کے حوالے سے انہوں نے بڑے ٹائٹ انتظامات کر دیے ہیں کہ کوئی بھی وہاں پہ داخل نہیں ہو سکتا۔ لیکن ناظرین، جن کمانڈوز کو ہیلی کاپٹرز کے ذریعے اتارا گیا، وہ کمانڈوز جو ہیں امریکن کمانڈوز، وہ وہاں پہ الفا کمپنی کے وہ موجود ہیں۔ اور دوسری جانب ناظرین، یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت ایک اور خبر بھی آ رہی ہے، اور یہ مقامی جو ذرائع ہیں ان کا کہنا ہے کہ جب امریکن ہیلی کاپٹرز کی جانب سے اور امریکی ایئر فورس کی جانب سے حملہ کیا گیا، تو اس میں جو وینزویلا کا ڈیفنس سسٹم ہے اس نے جو امریکہ کا جنگی طیارہ ہے اس کو بھی تباہ کیا ہے۔ ایسا وینزویلا کی جو سوشل میڈیا ہے اس سے یہ خبر سامنے آ رہی ہے، مقامی ذرائع جو ہیں وہ اس کا دعویٰ کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین، یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت جو چائنا ہے، رشیا ہے، ایران ہے، یہ بڑے اہم ترین ممالک ہیں۔ اس حوالے سے انہوں نے پہلے بھی وارن امریکہ کو کیا تھا، اور اب جو شاہد ڈرون ہیں جن کا جو کہ ابھی ریسنٹلی آپ کو بتایا کہ رشیا اور یوکرائن کی جنگ میں بھی استعمال ہو رہے ہیں، تو شاہد ڈرون جو ہیں ان کو لانچ کیا ہے وینزویلا نے ٹورڈ امریکہ۔ تو امریکہ کی ناظرین مختلف سٹیٹس جو ہیں یہاں سے بہت زیادہ دور نہیں ہے، 1800 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، اور آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ جو ہے وہ کیریبین سی کے اندر اپنے جنگی بحری بیڑے کے ساتھ موجود ہے، اور زیادہ چانسز یہی ہوتے ہیں کہ یہ جو شاہد ڈرون ہے ناظرین، یہ کامیکازی ڈرونز ہیں، اور دوسرا ان کا یہ ہوتا ہے کہ یہ تقریباً 2000 کلومیٹر دور تک اپنے ٹارگٹ کو آسانی سے نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ تو اگر ایک دو جو کامکاز ڈرونز ہیں یہ وہاں پہ ہٹ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو امریکہ کے لیے یہ کافی ہوگا۔ اس وقت ناظرین، امریکہ کے اندر سچویشن یہ ہے کہ امریکن جو عوام ہے ان کی جانب سے، جو امریکہ کے پریزیڈنٹ کی جانب سے یہ حملہ کروایا گیا ہے، اور اس حملے کی مذمت کی جا رہی ہے۔ امریکنز جو ہیں وہ اس حملے کی مذمت کر رہے ہیں کہ جو وینزویلا اس کے اوپر امریکہ نے اٹیک جو ہے وہ کر کے غلط کیا ہے۔ ایک طرف تو ناظرین امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ مجھے امن کا جو پیس کا نوبل پرائز ہے وہ ملنا چاہیے، لیکن دوسری جانب وہ جنگوں کو رکوانے کی بجائے اب جنگوں کو شروع کر رہے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیے کہ ایک طرف یہ مطلب دوہرا معیار ان کی شخصیت کا، کہ ایک طرف وہ کہتے ہیں جی کہ میں نے جنگیں رکوائی ہیں پاکستان اور انڈیا کے درمیان، میں نے رشیا اور یوکرائن کی جنگ رکوا رہا ہوں، میں تو فلسطین کی جنگ میں نے رکوائی ہے تو مجھے کریڈٹ ملنا چاہیے، مجھے ایوارڈ ملنا چاہیے، لیکن دوسری جانب وینزویلا کے اوپر اٹیک کر دیا جاتا ہے۔ اور ریزن نہیں ہے ناظرین وہاں پہ، چونکہ وینزویلا کے اوپر پابندیاں ہیں، چونکہ امریکن جو جتنے بھی معاملات ہیں ان کو وہ چونکہ مان نہیں رہے، امریکہ کی جو شرائط ہیں ان کو نہیں مان رہے، وہاں پہ جو ان کی ناظرین جو وہاں پہ رجیم ہے اس کو چینج کرنے کی بات امریکہ کر رہا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ پوری دنیا کے اندر امریکہ ننگا ہو گیا ہے کہ جمہوری ممالک کے اندر جو جمہوریت کا حسن ہے اس کو سبوتاژ کرنے کے لیے، اس کو پامال کرنے کے لیے امریکہ اپنی فوجیں داخل کر کے وہاں پہ اپنی من پسند حکومت چاہتا ہے۔ پہلے ڈھکے چھپے انداز میں یہ سب کچھ ہوتا تھا اور اب اوپنلی ہونا شروع ہو گیا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔